बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, सबसे अहम डेवलपमेंट है और वो डेवलपमेंट ये है कि अफसोसनाक खबर है। खबर ये है कि भारत जो है वो पाकिस्तान के पानी पर कट लगाने की हद्दुल मकदूर कोशिश कर रहा है। जैसे कि भारत ने मई के महीने में ये कहा था कि हम इंडस वाटर ट्रीटी को जो है नल एंड वाइड करेंगे, तो वो उसने नल एंड वाइड भी कर दिया। और नल एंड वाइड होने से अब भारत जो है वो पाकिस्तान के आबी माहिरीन को इजाज़त नहीं दे रहा कि वो मतलूबा जगह पे जाएं और वो दरिया चनाब, झेलम या इंडियन साइट्स जहाँ पे इंडिया अपने डैम्स बना रहा है, कंस्ट्रक्शन के वर्क कर रहा है, वाटर रिजर्वायर्स बना रहा है, उन पर जाएं और जाकर मुशाहदा करें। तो भारत जो है यकतरफा तौर पर इंडस वाटर ट्रीटी को नल एंड वाइड करके अब पाकिस्तान के जो पानी है उसको रोकने की कोशिश कर रहा है। और इस हवाले से पाकिस्तान तो अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करता आया है, लेकिन हाल ही में अमेरिकी जरायद ने, अमेरिकी मीडिया ने जो है इस मामले को जो है बहुत ज़्यादा जो है उछाला क्या है, हकीकत बतलाई है दुनिया को, और दुनिया को वार्न भी किया है कि अगर भारत जो है वो इस तरीके से पाकिस्तान के पानियों पर कब्ज़ा करता रहा या पाकिस्तान के पानी को रोकने की कोशिश करता रहा, फिर मुस्तकबिल में पाकिस्तान और भारत की जंग जो है वो नागज़ीर हो चुकी है। साफ ज़ाहिर है पानी जो है वो पाकिस्तान के लिए बका है, पाकिस्तान के लिए हयात है। पाकिस्तान जो है वो पानी के बग़ैर ज़िंदगी तो है ही नहीं, और पाकिस्तान फिर बंजर होगा अगर ऐसा कुछ होता है। तो इसी वजह से अब मामला इंतहाई संजीदा हो चुका है, क्योंकि सबर का पैमाना अब पाकिस्तान का लबरेज़ हो रहा है। इंडिया जो है वो दूसरी तरफ से बाज नहीं आ रहा, और अब दरिया चनाब हो, दरिया झेलम हो, दरिया रावी हो, इवन के दरिया सिंध जो है उसके पानियों को भी अब ख़तरा लाहक हो चुका है। और भारत की जानिब से जो है वो एक कोशिश की जा रही है कि वहाँ पे डैम्स बनाए जाएं, वाटर रिजर्वायर्स बनाए जाएं, और फिर पाकिस्तान को जो है वो प्यासा मारा जाए। और इस हवाले से पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शन बचते हैं, फिर वही है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने जिस तरीके से कहा कि अगर हम डूबेंगे तो फिर आधी दुनिया को लेकर डूबेंगे। और जैसे मुस्तकबिल में कहा जाता था, कहा जाता है कि मुस्तकबिल की जंगें जो हैं वो पानी पर होंगी, तो पाकिस्तान और इंडिया की जंग जो है वो अब नागुज़ीर होती हुई नज़र आ रही है पानी के इशू के ऊपर। और अगर भारत बाज ना आया तो फिर पाकिस्तान के पास यही ऑप्शन बचता है कि पाकिस्तान जो है वो फिर भारत के जो डैम्स हैं उनको अपने मिज़ाइलों पर रखे, उनको उड़ाए। और यही होगा कि पाकिस्तान के पास जब कोई ऑप्शन नहीं बचेगा तो पाकिस्तान यही ही तो कर सकता है, और यही एक वैध ऑप्शन है। लेकिन इस हवाले से जो है वो चीन जो पाकिस्तान का दोस्त मुल्क है, उसने किसी हद तक पाकिस्तान इंडिया को बल्कि वार्न किया है और कहा है कि अगर उसने पाकिस्तान के पानियों पर कब्जे की कोशिश की तो फिर चीन जो है वो इंडिया का जो ब्रह्मपुत्र है या इंडिया के जो दरिया तिब्बत से आ रहे हैं वो उनको भी रोकेगा। मतलब ये फिर मामला वैस वर्षा ही चलेगा। लेकिन इंडिया जो है वो बाज नहीं आ रहा। इंडिया की जो मेगा डैमिंग पॉलिसी है उससे पाकिस्तान के पानी को, पाकिस्तान के मुस्तकबिल को शदीद ख़तरात जो है वो लाहक है। लेकिन अब देखना ये है कि पाकिस्तान इस मामले को कितना संजीदगी से लेता है, जबकि आलमी मीडिया इस हवाले से बार बार ये कह रहा है, और पाकिस्तान में भी बार बार पानी के मामले पर, क्योंकि इस पर चाहे हमारी कौमी क़यादत जो है वो मुकम्मल तौर पर मुतफ़िक है। और ख़ुसूसन आप ये देखें कि पानी के ऊपर हमने सिंध और पंजाब को आपस में लड़ते देखा। यानी कि पंजाब की जानिब से सिंध के दरिया सिंध पर जब कोई ऐसी अटेम्प्ट की जाती है तो पूरा सिंध उठ खड़ा होता है। तो जब हम एक दूसरे को जो है इसके खिलाफ उठ खड़े होते हैं, तो अब मौका तो ये है कि जब इंडिया पाकिस्तान के पानियों पे कब्ज़े की कोशिश कर रहा है तो ये फिर सिंध के लिए भी, ये फिर पंजाब के लिए भी जो है वो एक वाकई ख़तरा है, एक संगीन थ्रेट भी है। क्योंकि इंडिया पानी को बतौर वेपन इस्तेमाल कर रहा है, और ये हाइड्रो टेरर इसे कहें या इसे आप आबी जारहियत कहें, कुछ भी कहें, तो इस पे जो है वो पाकिस्तान को जो है वो अपना सख्त रद्द अमल देना चाहिए। सिर्फ ज़बानी कलामी या मतलब उनसे कुछ भी नहीं होगा,
کیونکہ ہمیں دیر بھی نہیں کرنی چاہیے اس سے پہلے کہ انڈیا جو ہے وہ اپنے ڈیمز بنا لے اور پھر ہمارے پاس اور کوئی آپشن نہ رہے۔ تو ہمیں آلریڈی ہم عالمی عدالت انصاف میں تو گئے ہوئے ہیں، لیکن وہاں پہ تو وہی آپ کو پتہ ہے کہ کیس ہے، پروسیڈنگز ہیں، چلتی رہتی ہیں۔ تو اب انڈیا اس کے فیصلوں کو نہ مانے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہمیں جو ہے اس حوالے سے جو ملٹی لیٹرل فورم ہے، اقوام متحدہ ہے، سلامتی کونسل ہے، اس کو جو ہے وہ ایکٹیویٹ کرنا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو انڈیا کے دوست ممالک ہیں ان سے رابطے کرنے ہیں، ان کو باور کرانا ہے کہ بھئی انڈیا یہ کر رہا ہے اور انڈیا کو دباؤ میں لاؤ، انڈیا کو کہو کہ باز آ جائے۔ بصورت دیگر پھر ہمارے پاس جو ہے وہ پھر یہی ہے کہ ہمارے پاس ایٹمی ہتھیار بھی ہیں، اور پھر ہمارے پاس جو ہے وہ دیگر آپشن نہیں رہ جاتے ماں سوائے اس کے کہ پھر ہم انڈیا کے جو ڈیمز ہیں ان کو ہٹ کریں۔ عالمی طور کے اوپر یہ چیز اس چیز کی ممانعت ہے کہ جب جنگ ہوتی ہے تو جو سیولین پروجیکٹس ہوتے ہیں اس کو ٹارگٹ نہیں کیا جاتا، بلکہ صرف فوجی جو اہداف ہیں وہاں پہ ہی ٹارگٹ کیا جاتا ہے۔ تو اسی وجہ سے یہ جو مئی میں جنگ ہوئی، پاکستان کی تو شدید خواہش تھی، پاکستان کی عوام کی شدید خواہش تھی کہ اگر پاکستان گرداسپور میں جا کر یا انڈیا کے مختلف ڈپو جو ہے اڑا سکتا ہے، انڈیا کا S-400 اڑا سکتا ہے، تو پاکستان نے ڈیم کیوں نہیں اڑائے؟ پاکستان فوج کے اوپر سب سے زیادہ یہی دباؤ تھا کہ انڈیا کے جو ڈیم جو اس نے دریائے چناب پہ بنائے ہوئے ہیں، دریائے جہلم پہ بنائے ہوئے ہیں، ان ڈیموں کو جو ہے وہ اڑا دینا چاہیے۔ لیکن پاکستان چونکہ عالمی قوانین کی پاسداری کرتا ہے تو وہ اس نے نہیں اڑائے۔ لیکن اب کی بار انڈیا کو ہم بار بار کہہ رہے ہیں، اب اگر انڈیا باز نہ آیا تو پھر آپ بتائیں پاکستان کے پاس کیا آپشن ہوگا؟ یہی پھر آپشن بچتا ہے کہ JF-17 کو اڑائیں، اس میں میزائل جو ہے فٹ کریں اور جا کے جو انڈیا نے پاکستان کے پانیوں پر ڈیم بنائے ہوئے ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جائے۔ دیکھیں اس حوالے سے پہلے ایک آپ کو انٹرنیشنلی ماحول بنانا پڑے گا، عالمی دنیا کو قائل کرنا پڑے گا۔ جب عالمی دنیا جو ہے وہ بھارت کو کہے گی اور بھارت جو ہے وہ عالمی دنیا کی اگر بات نہیں مانے گا تو پھر پاکستان کا یہ جو حملہ ہے ڈیمز پہ یا ان کنسٹرکشن سائٹس پہ تو پھر یہ لیجیٹیمیٹ ہو جائے گا، کیونکہ پوری دنیا جب انڈیا کو کہے گی، چاہے وہ روس کہے، روس کا بہت اچھا دوست ہے اور رشیا اس حوالے سے اس معاملے کی سنگینی سے بھی آگاہ ہے، اور پھر ہم شنگھائی تعاون تنظیم کے بھی ممبر ہیں، تو شنگھائی تعاون تنظیم مانے ہے کہ ایک رکن ملک جو ہے وہ دوسرے رکن ملک کے خلاف اس طرح کے حیلے حربے یا اس طرح کے جو ہے واٹر کو ویپنائز کرنا وہ نہیں کرے گا۔ لیکن انڈیا کی جانب سے شنگھائی تعاون تنظیم کے چارٹر کی بھی خلاف ورزی ہے، تو میں تو یہ سجیسٹ کروں گا کہ ابھی شنگھائی تعاون تنظیم میں پاکستان کو اپنا یہ کیس پٹ کر دینا چاہیے، اور جو ہے وہ روس کو، چین کو اور دوسرے جو دیگر شنگھائی تعاون تنظیم ممالک کے ممبران ہیں ان کو قائل کرنا چاہیے کہ اب جب مئی سپٹمبر میں یا جب بھی شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہان مملکت کی سمٹ ہو، اس میں یہ ایجنڈا ٹاپ آف دی لسٹ ہو اور انڈیا کو جو ہے وہ دباؤ میں لایا جائے۔ لیکن اگر انڈیا یہ چیزیں نہیں مانے گا تو پھر پاکستان کے پاس جو آپشن بچتے ہیں پھر مجبوراً چاہو نہ چاہے پاکستان کو وہ آپشن استعمال کرنے پڑیں گے، کیونکہ پانی زندگی ہے، پانی حیات ہے، اس پر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا۔ بہرحال آپ اس معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کریں۔ ملتے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔